जितनी गोलियां इन्होंने हमें मारी हैं इसका तो हम हिसाब चुकाएंगे, हम बदला लेंगे, हम मजीद शहादतें देने के मुतहम्मिल नहीं हो सकते, हम ऐसा नहीं होने देंगे। इसमें मैं कसूरवार आज ठहराऊंगी, ये कोई सियासी मुखालफत की बिना पे मैं बात नहीं कर रही। अगर जरदारी ने कुर्सी की जगह पे बिलावल ने अपनी माँ की शहादत को पानी दिया होता तो आज इस मुल्क में दोबारा इतनी शहादतें और जमहूरी लोगों के साथ इतना नारवा सलूक ना किया जा रहा हो। कोई कानून से बालातर नहीं है और कोई अपने आप को हौलीकाओ ना समझे और इंडिविजुअल्स की जो माफिया है ना उनके जुर्मों की, उनके गुनाहों की, उसको इदारे के ऊपर थोपने की भी घिनौनी साजिश और कोशिश मत करें। इदारे की इज्जत और तकरीम अब इस चीज़ में है कि इदारे के बाकी लाखों लोग इस चीज़ के बारे में सोचें कि क्या एक शख्स की वजह से वो इतनी बड़ी तोहमत इदारे पे लगवाना गवारा समझते हैं। मार्च का जो काफिला है वो आज स्टार्ट हो रहा है, बताइएगा कि ये मरहलावार होगा, आज वजीराबाद होगा, किस तरीके से आगे बढ़ेगा? डेली बेसिस पे ये डिसाइड हुआ है कि 4:30 खान साहब खिताब करेंगे ताकि डे लाइट में बाय 5 o'clock हम इसको ख़त्म करें। 2 बजे शुरू होगा। आज रात हम सारी लीडरशिप ठहरेंगे गुजरात, कल गुजरात पे होगा और फिर हर दिन सुबह प्रेस कॉन्फ्रेंस करके आपको मरहलावार अगर खुदा न खास्ता उसमें कोई चेंजेस आए उससे भी हम बर वक्त आगाह करेंगे। फिलहाल ये है कि कल हम होंगे गुजरात। मैं इसमें एक्सप्लेन कर दूं कि हम ये सवाल ज़्यादा शिद्दत से आज वहीं से शुरू करेंगे जहाँ पे इन्होंने कातलाना हमला किया। हम आज वहाँ पे जाके उस इलाके की जो एक शहीद की सरजमीन बन चुका है वजीराबाद इस वक्त, हम अपने मुअज़्ज़म भाई की शहादत की जगह पे और अपने कायद के ऊपर अटैक की जगह पे आज दोबारा पूछेंगे कि ये हमला क्यों किया गया, किसने कराया और FIR दर्ज क्यों नहीं हुई। हम कोर्ट से भी पूछेंगे कि इस मुल्क में बिल्कुल फंडामेंटल राइट्स नाम को नहीं है और यहाँ पे जो रात हमने देखी हमारे लिए हर दिन और हर रात एक अजाब से बढ़ के बना दिया गया है। जो हमने अरशद शरीफ का जो पोस्टमार्टम की रिपोर्ट देखी, रोंगटे खड़े कर देने वाली रिपोर्ट कि यहाँ पे लोगों को जानों से नहीं मारा जा रहा बल्कि उनको कबल मसीह के ज़माने का टॉर्चर किया जा रहा है। आज के मुहज़्ज़म मुआशरे में जहाँ पे इंसानी राइट्स एग्जिस्ट करते हैं, जहाँ पे हम यूनाइटेड नेशन में ह्यूमन राइट्स के बेस सारी चीज़ों में हम सिग्नेटरी हैं, फिर मैं आज कि यहाँ पे होता ये बंदा मर गया दूसरा दिन बात ख़त्म, मट्टी डालो की पॉलिसी अब पाकिस्तानी अवाम मानने को तैयार नहीं है। हम अपने लीडर को और हमारा वो जो शहीद कारकुन है इस साने के ऊपर हम उसको इंसाफ दिलाए बगैर हरगिज़ चुप नहीं रहेंगे। अगर हम बहुत सारे पिछले जो सानेआत थे उसके ऊपर अगर हम चुप ना रहते तो शायद एक के बाद दूसरे लीडर इस मुल्क के कीमती जानों का ज़िया ना होता। इसमें मैं कसूरवार आज ठहराऊंगी, ये कोई सियासी मुखालफत की बिना पे मैं बात नहीं कर रही। अगर जरदारी ने कुर्सी की जगह पे बिलावल ने अपनी माँ की शहादत को पानी दिया होता तो आज इस मुल्क में दोबारा इतनी शहादतें और जमहूरी लोगों के साथ इतना नारवा सलूक ना किया जा रहा होता। लेकिन उसने तो बड़ी आइडियल डील पकड़ी, उसने कहा ठीक है बीबी गई मुझे बनाओ। और फिर उनकी हुकूमत में देखें, उनकी हुकूमत के बाद इस केस का कोई नतीजा, कोई मंतकी अंजाम नहीं निकला, लेकिन कारकुनों को बताने के लिए जी हमने इतने अरबों रुपए अरबों डॉलर खर्च किए और बाहर से भी टीम्स आई, लेकिन उसका नतीजा 0/0। हम ऐसा नहीं होने देंगे क्योंकि हमारे ऊपर, हमारी सारी पॉलिटिकल लीडरशिप के ऊपर अवाम का प्रेशर है और मैं शुक्रिया अदा करती हूँ। अपना ये प्रेशर आप जारी रखें। उसकी वजह यह है कि हम मज़ीद शहादतें देने के मुतहम्मिल नहीं हो सकते और हम इंशाल्लाह जितनी गोलियां इन्होंने हमें मारी हैं इसका तो हम हिसाब चुकाएंगे। उस वक्त हमने कंटेनर पे खड़े होकर कहा था कि हम बदला लेंगे, लेकिन हम बदला आयन और कानून की शक्ल में लेना चाहते हैं कि कोई कानून से बालातर नहीं है और कोई अपने आप को हौलीकाओ ना समझे और इंडिविजुअल्स की जो माफिया है ना उनके जुर्मों की, उनके गुनाहों की, उसको इदारे के ऊपर थोपने की भी घिनौनी साजिश और कोशिश मत करें। इदारे की इज्जत और तकरीम अब इस चीज़ में है कि इदारे के बाकी लाखों लोग इस चीज़ के बारे में सोचें कि क्या एक शख्स की वजह से वो इतनी बड़ी तोहमत इदारे पे लगवाना गवारा समझते हैं। फिर मेरा अदलिया की तरफ बार बार ध्यान जाता है कि रात हमने शहादत जो हुई उससे बड़ा हमने टॉर्चर देखा मीडिया के ऊपर
جو رپورٹ ہمارے سامنے آئی، ابھی تک اس کے اوپر عدلیہ کی طرف سے کوئی سو موٹو اور کسی قسم کا ایکشن نہیں لیا گیا۔ لہٰذا میری اپیل ہے کہ آپ یہ جو ظلم اور جبر ہے خاموش رہ کے اس کی سب سے بڑی سہولت کاری کر رہے ہیں۔ قوم کسی کو معاف نہیں کرے گی، تاریخ نے ہرگز معاف نہیں کرنا۔ اور دوسری جو اہم چیز ہے، آج یہ جو ان کی خام خیالی ہے کہ ہم نے ہمارے لیڈر کو انہوں نے گولیاں مار دی، یا جو بھی ان کے غلیظ قسم کے جو منصوبے تھے، اللہ کا شکر ہے وہ کامیاب نہیں ہوئے۔ لیکن ایک چیز میں جس میں شاید یہ اپنی طرف سے تسلی کر کے بیٹھے ہیں کہ خان صاحب وہاں پہ نہیں ہوں گے تو ہمارا یہ مومنٹم ٹوٹے گا، ایسا ہرگز نہیں ہونے والا۔ میں آج یہاں پہ جو لوگوں کی، وزیر آباد کی اور پاکستانیوں کی اور سینٹرل پنجاب کی جو پلس ہم نے ایز اے ورکر دیکھی ہے، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ جس جگہ پہ گولیاں ماری گئی تھیں وہاں پہ جو کراؤڈ اس وقت موجود تھا آج اس کا ڈبل اور 3 ٹائمز ہوگا انشاءاللہ۔ اور یہ ان کو بتائے گا اس شکست خوردہ قوتوں کو کہ پاکستان کی عوام جاگ چکی ہے اور وہ تم سے بڑے بھاری مارجن سے جیت چکی ہے۔ اب یہ اوچھت کنڈے، یہ بزدلانہ کارروائیاں نہ ہمارا راستہ روک سکتی ہیں نہ روکیں گی۔ انشاءاللہ بڑے عزت کے ساتھ، بڑے مان کے ساتھ، بڑے شان کے ساتھ ہمارے لیڈر ہمارا استقبال کریں گے اور ہم انشاءاللہ وہاں پہ عوام کی طاقت کے ساتھ اور اللہ کی مدد کے ساتھ ان ساری قوتوں کو شکست دیں گے انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مختصر بات کروں گی۔ سب سے پہلے تو پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کو، پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین کو، ہمارے ورکرز، سپورٹرز اور ممبرز کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتے ہیں کہ جہاں سے محسن پاکستان کا خون بہا تھا، جہاں پہ ان کے رفقا کا، ان کی پارٹی کے قیادت کا، معظم شہید کا خون بہا تھا، پاکستان تحریک انصاف نے فیصلہ کیا ہے کہ اسی مقام سے اپنی حقیقی آزادی کی تحریک کا آغاز کریں گے۔ پاکستان تحریک انصاف نے دنیا کو بتایا ہے کہ پاکستان کی سب سے بڑی جمہوری جماعت ہے، جس نے اپریل سے بہت مشکلات کا سامنا کیا ہے، جس کے ممبران پارلیمنٹ کے کپڑے اتار کے ان کی ویڈیوز بنائی گئی ہیں، جن کو دھمکایا گیا ہے، جن کے اوپر تشدد کیا گیا ہے، لیکن وہ پرعزم رہے۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ جتنی بھی مشکلات آپ ہمارے اوپر ڈالیں گے، ہم اپنی حقیقی آزادی کی تحریک اور اپنے فلسفے، اپنے منشور سے، اپنے انصاف کے منشور سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ تو پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹرز کو اور پاکستانی شہریوں کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتی ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ مجھے فواد چودھری نے بتایا کہ جہاں پر معظم شہید کی شہادت ہوئی تھی، پاکستان تحریک انصاف نے فیصلہ کیا ہے کہ اس جائے وقوع کو ہم ان کی یادگار شہداء کا درجہ دیں گے اور وہاں پر ایک جگہ قائم ہوگی جہاں پر ان کی جو شہادت ہے اس کو ایک اعلیٰ منصب دیں گے اور ان کو یادگار اس کو بنائیں گے پاکستان کی عوام کے لیے، تاکہ دنیا جانے کہ پاکستان تحریک انصاف اپنے شہداء کو، اپنی تحریک میں شامل ہونے والے لوگوں کو خراج تحسین پیش کرتی ہے، ان کو یاد رکھتی ہے، ان کو تحریک میں شامل کرتی ہے۔ بہت شکریہ۔